शहर बसरा में एक छोटे से गांव में जाहिद नामी धोबी अपनी बीवी और बच्चों के साथ जिंदगी बसर कर रहा था। वो रोजाना गांव के किनारे बहने वाली नदी पर कपड़े धोने जाता और अपनी मेहनत से रोजी कमाता था। अगरचे जाहिद निहायत ईमानदार और मेहनती था, मगर किस्मत की देवी इस पर मेहरबान न थी। इसकी आमदनी कम होती जा रही थी और नदी के किनारे रखा कपड़े धोने का पत्थर भी इतना पुराना हो चुका था कि किसी भी वक्त टूट सकता था। कई बार इसने नया पत्थर लेने का सोचा, मगर माली हालात ने इसे ये मौका न दिया। एक दिन जाहिद मामूल के मुताबिक नदी के किनारे बैठा कपड़े धो रहा था, मगर आज वो गैर मामूली तौर पर परेशान था। इसके हाथ पानी में डूबते और उभरते रहे, मगर दिमाग कहीं और उलझा हुआ था। जिंदगी की तलख हकीकतें, गुर्बत और तंग दस्ती इसके दिल को बेचैन कर रही थी। तभी अचानक नदी के पानी में जोरदार लहर उठी। ऐसा लगा जैसे पानी के अंदर कोई बड़ी चीज हरकत कर रही हो। जाहिद हैरत और खौफ के मिले जुले जज्बात के साथ खड़ा हो गया। अचानक नदी की गहराइयों से एक अजीब और गरीब आवाज उभरी, जो किसी जानी पहचानी जबान की नहीं लग रही थी। जाहिद के दिल की धड़कन तेज हो गई। वो आंखें फाड़ कर पानी की तरफ देखने लगा, जहां हलचल बढ़ती जा रही थी। जाहिद हैरत और खौफ के मिले जुले जज्बात के साथ नदी को तकने लगा। पानी की सतह पर उड़ती हुई लहरें जैसे किसी गैर मामूली कुव्वत का इशारा दे रही थी। अचानक नदी में एक जोरदार गिरज सुनाई दी और पानी तेजी से घूमने लगा, जैसे किसी ने इसमें कोई जादू बिखेर दिया हो। लम्हों बाद पानी के अंदर से एक देविकल नीले रंग का जिन बरामद हुआ। ये जिन लंबे कद का था। इसका जिस्म नीला और चमकदार था और आंखें दहकते हुए अंगारों की तरह सुर्ख थी। इसके हाथ में एक चमकदार छड़ी थी जो रोशनी बिखेर रही थी। जाहिद का दिल तेजी से धड़कने लगा, मगर वो अपनी जगह जमा रहा। जिन ने गरजदार आवाज में कहा, धोबी, मैं इस नदी का मुहाफिज हूँ। तुम बरसों से यहाँ मेहनत कर रहे हो। मैं तुम्हारी ईमानदारी और मेहनत से खुश हूँ और तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। जो चाहो मांगो। जाहिद के जिस्म में सनसनी दौड़ गई। इसके पास सुनहरी मौका था कि वो अपनी तकदीर बदल ले, मगर इसका दिल किसी लालच में नहीं पड़ा। पहले तो इसके होंठों पर कोई लफ्ज न आया, मगर फिर इसने हिम्मत जमा करके कहा, मुझे अपनी मेहनत पर यकीन है। मैं दौलत नहीं चाहता, ना ही कोई जादुई ताकत। मैं बस इतना चाहता हूँ कि मेरी रोजी बेहतर हो जाए, ताकि मेरे बच्चे भूखे न सोएं और मैं इज्जत से अपनी जिंदगी गुजार सकूं। जिनके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। वो बोला, तुम वाकई एक नेक दिल इंसान हो जाहिद, लेकिन मैं तुम्हें ये सब यूं ही नहीं दे सकता। अगर तुम वाकई अपनी तकदीर बदलना चाहते हो तो तुम्हें मेरी 3 आजमाइशों से गुजरना होगा। अगर तुम इन आजमाइशों में कामयाब हो गए तो तुम्हें वो सब कुछ मिलेगा जो तुम चाहते हो। जाहिद ने गहरा सांस लिया। इसके सामने एक ऐसा मौका था जो शायद जिंदगी में दोबारा ना आता। इसने पुरअज़्म लहजे में जवाब दिया, मुझे तुम्हारी आजमाइशें कबूल हैं। जिन ने जाहिद के सामने हाथ बढ़ाया और एक पुराना बोसीदा कपड़ा इसके हवाले करते हुए कहा, इसे धोकर ऐसा बना दो कि ये बिल्कुल नया नजर आए। जाहिद ने हैरत से कपड़े को देखा। वो ना सिर्फ मैला था, बल्कि जगह जगह से फटा हुआ भी था। इस पर मैल की इतनी मोटी तह जमी हुई थी कि इसमें असल रंग का अंदाजा लगाना भी मुश्किल था। मगर जाहिद ने हिम्मत नहीं हारी। वो फौरन नदी के पानी में उतरा और पूरी ताकत से इसे धोने लगा। वो घंटों तक कपड़े को रगड़ता रहा, पानी में डुबोता, साबुन लगाता और दोबारा धोता। मगर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, इसे मालूम हुआ कि कपड़े की हालत में कोई ख़ास फ़र्क नहीं आ रहा। वो बदस्तूर मैला और बोसीदा लग रहा था। जाहिद की उंगलियां पानी में मुसलसल काम करने की वजह से सिकुड़ने लगी, मगर इसने हिम्मत न हारी। रात हुई तो जिन ने पूछा, क्या तुम कामयाब हो गए? जाहिद ने अफसरदगी से कपड़े को देखा और सर झुका लिया। अभी नहीं, मगर मैं कोशिश जारी रखूंगा। अगले दिन वो फिर नदी में गया और नए अज़्म के साथ काम में जुट गया। हर धुलाई के साथ वो दुआ करता कि इसकी मेहनत रायगा ना जाए। 3 दिन गुजर गए और जाहिद मुसलसल सब्र और लगन के साथ कपड़ा धोता रहा। तीसरे दिन जब इसने आखिरी बार कपड़े को पानी में डुबोकर बाहर निकाला तो हैरान रह गया। कपड़ा बिल्कुल साफ और चमकदार हो चुका था, जैसे नया हो। जाहिद के चेहरे पर खुशी की चमक आ गई।
جن مسکرایا اور کہا تم نے صبر اور محنت کا امتحان پاس کر لیا۔ یاد رکھو ہر چیز وقت اور مستقل مزاجی سے بدلتی ہے۔ پہلی آزمائش میں کامیابی کے بعد جن نے زاہد کے ہاتھ میں ایک بھاری پتھر رکھتے ہوئے کہا اب اسے پانی پر رکھ کر تیراؤ۔ زاہد نے حیرت سے پتھر کو دیکھا، پھر جن کی طرف دیکھا، مگر کچھ کہے بغیر اسے ندی میں پھینک دیا۔ جیسے ہی پتھر پانی میں گرا وہ سیدھا ندی کی گہرائی میں ڈوب گیا۔ زاہد نے ایک لمحے کے لیے سوچا، پھر دوسرا پتھر اٹھایا اور اسے نرمی سے پانی میں رکھنے کی کوشش کی، مگر نتیجہ وہی نکلا۔ وہ کئی طریقے آزماتا رہا، کبھی پتھر کو آہستہ سے پانی پر رکھتا، کبھی اسے گھما کر چھوڑتا، مگر ہر بار پتھر ڈوب جاتا۔ کچھ دیر کی ناکامی کے بعد وہ کنارے پر بیٹھ گیا اور ندی کے پانی کو غور سے دیکھنے لگا۔ ندی میں کچھ لکڑی کے ٹکڑے تیر رہے تھے۔ زاہد نے سوچا پتھر بھاری ہے اس لیے ڈوب جاتا ہے، مگر لکڑی ہلکی ہوتی ہے اس لیے تیرتی ہے۔ تبھی اس کے ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ اس نے ایک مضبوط اور ہلکا لکڑی کا تختہ تلاش کیا، اس کے اوپر پتھر رکھ کر آہستہ سے پانی میں چھوڑا۔ لکڑی ندی کی سطح پر تیرنے لگی اور اس کے ساتھ ہی پتھر بھی پانی پر تیرنے لگا۔ جن نے خوش ہو کر کہا لگایا اور کہا تم نے عقل اور سمجھداری کی آزمائش پاس کر لی۔ ہمیشہ یاد رکھو بعض مسائل طاقت سے نہیں بلکہ حکمت اور تدبیر سے حل ہوتے ہیں۔ جن نے زاہد کی طرف دیکھا اور ندی کے دوسرے کنارے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا اب آخری آزمائش کا وقت آ گیا ہے۔ وہاں ایک بڑا فقیر بیٹھا ہے، جاؤ اسے اپنی سب سے قیمتی چیز دے دو، مگر بدلے میں کچھ مت مانگو۔ زاہد نے جن کی بات سنی اور ندی کے دوسرے کنارے کی طرف بڑھا۔ اس کا دل سوچوں میں ڈوبا ہوا تھا۔ مگر میرے پاس چیز ہی کیا ہے، اس نے اپنے آپ سے کہا۔ وہ تو ایک غریب دھوبی تھا جس کی پوری دولت صرف اس کی محنت اور ایمانداری تھی۔ جب وہ فقیر کے قریب پہنچا تو دیکھا کہ وہ کمزور اور نحیف تھا۔ اس کے کپڑے پرانے اور جگہ جگہ سے پھٹے ہوئے تھے۔ زاہد کی نظر اپنے کندھے پر پڑی جہاں اس کی ایک پرانی مگر واحد چادر تھی جو گرمی، سردی اور دھوپ میں اس کے سہارا بنتی تھی۔ یہی اس کی سب سے قیمتی چیز تھی۔ زاہد نے ایک لمحے کے لیے سوچا، پھر بغیر کسی تردد کے اپنی چادر اتاری اور ادب سے فقیر کے قدموں میں رکھ دی۔ یہ قبول کریں بابا۔ فقیر نے چادر اٹھائی اور زاہد کی طرف دیکھا اور مسکرا کر کہا بیٹا تمہاری زندگی میں برکت ہوگی۔ جو دوسروں کے لیے قربانی دیتا ہے اسے دنیا اور آخرت میں کبھی محرومی نہیں ہوتی۔ زاہد کی آنکھوں میں خوشی اور اطمینان کی روشنی چمکنے لگی۔ جب وہ واپس آیا تو جن کہا لگا کر ہنسا اور بولا تم نے ایثار اور بے غرضی کی آزمائش بھی پاس کر لی۔ سچی دولت وہ ہوتی ہے جو دل میں ہو نہ کہ ہاتھ میں۔ جن نے ہاتھ بلند کیا اور کہا اب میں تمہیں وہ انعام دوں گا جو تمہاری محنت اور نیکی کے قابل ہو۔ اگلے دن جب زاہد ندی پر پہنچا تو حیرت سے اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ اس کا پرانا گھسا ہوا دھونے کا پتھر ایک چمکدار مضبوط پتھر میں تبدیل ہو چکا تھا جس پر کپڑے دھونے سے وہ کبھی خراب نہ ہوتے۔ یہ جن کی دی ہوئی برکت تھی۔ اب زاہد کی محنت زیادہ رنگ لانے لگی، کپڑے تیزی سے اور بہتر انداز میں صاف ہونے لگے جس کی وجہ سے اس کا کاروبار ترقی کرنے لگا۔ جلد ہی گاؤں کے دوسرے دھوبی بھی اس کے پاس آنے لگے اور اس سے سیکھنے لگے۔ اس کی ایمانداری، صبر اور عقل نے اسے نہ صرف روزی میں برکت دی بلکہ گاؤں میں عزت اور مقام بھی عطا کیا۔ زاہد جان گیا کہ اصل کامیابی طاقت میں نہیں بلکہ صبر، سمجھداری اور نیکی میں ہے۔